अहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पारा नंबर 17 में सूरत शुरू हो रही है। इस सूरत का नाम सूरतुल अंबिया है। अल्लाह ताला ने इस सूरत मुबारका में साबिका 17 अंबिया अलैहिमुस्सलाम का जिक्र किया है, इसलिए इस सूरत का नाम सूरतुल अंबिया है। ये सूरत मक्की है, यानी इसका नुज़ूल जो है मक्का मुकरमा में हुआ। इसमें ज्यादातर मज़ामीन में अल्लाह ताला की तौहीद का बयान है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का बयान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के ज़िम्मन में फिर अल्लाह ताला ने क़यामत का जिक्र किया है, क़यामत का तज़किरा मौजूद है। और साथ साथ उन लोगों को जो अंबिया की बात का इनकार करते थे, उन्हें यह समझाया गया है कि नबी हम जो भी भेजेंगे वो इंसान और बशर होगा। पिछले अंबिया भी थे, इंसानों में से ही थे, इंसानियत की हिदायत के लिए। और अब भी हमने जो आखिरी पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, ये भी नबी हैं और ये भी इंसान है, इसलिए तुम्हें किसी किस्म का शक व शुबा नहीं होना चाहिए। चुनाचे आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि जो लोग गाफिल हैं, गफलत में पड़े हुए हैं, उन लोगों को चाहिए कि वो लोग मौत से पहले मरने की तैयारी कर लें। इनको चाहिए कि ये मरने की तैयारी कर लें। इक़्तरब लिन्नासि हिसाबुहुम, लोगों का हिसाब किताब बहुत करीब आ चुका है, इसलिए यूं बस समझिए कि चंद लम्हों बाद ही आपका हिसाब किताब शुरू होगा, इसलिए अपने आमाल को दुरुस्त करें। आयत नंबर 3 में ये वाज़ेह कर दिया गया कि जो लोग अपने आमाल को दुरुस्त नहीं करते और बहुत बड़े सवालात में से एक सवाल ये उठाते हैं कि नबी बशर नहीं होना चाहिए, नबी फरिश्ता होना चाहिए, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हल हाजा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम अफतअतून सिहरा व अंतुम तुबसिरून। अल्लाह ताला ने उन लोगों का ये सवाल नकल किया और आगे आयत नंबर 7 में जवाब दिया, वमा अरसलना क़ब्लका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम, के बाद गौर से समझो कि चूंकि तुम नबी हो इसलिए तुम इंसान हो, इसलिए इंसानों को समझाने के लिए हम इंसान ही भेजते हैं। और जाहिर सी बात है, इंसानों को समझाने बुझाने के लिए ऐसा फर्द होना चाहिए जो इंसानों में से ही हो, ताकि इंसानों की ज़रूरियात क्या होती हैं, उनका दुख सुख क्या है, उनके तकाजे क्या हैं, ये उसको समझना चाहिए। इसलिए नबी बशर ही होता है। और अल्लाह ताला ने ये बात बयान करने के लिए फरमाया, फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, कि अगर तुम इस बात में जिद करते हो कि नबी बशर ना हो, नबी कोई और मखलूक हो, तो तुम उन लोगों से पूछ लो जो अहले इल्म है, वो भी कहेंगे कि नबी के लिए इंसान होना ठीक है, इंसान होना ही जरूरी है, तो लिहाजा तुम उनसे पूछ लो अगर तुम में अक्ल व शऊर नहीं है। इस आयत मुबारका से जहां उन लोगों के इस इतराज का जवाब होता है, वहां यह बात भी साबित होती है कि अगर किसी को किसी बात का इल्म नहीं है तो वो अहले इल्म से पूछ ले। इसी को तकलीद कहते हैं। तो तकलीद की जो हैसियत है कि तकलीद ऐसा शख्स जिसके पास इल्म न हो, जिसको दलाइल की शुद्ध बुद्ध न हो, तो वो अहले इल्म से पूछ ले। जो आम आदमी है वो मुज्तहिद की बात को मान ले, फकीह की बात को मान ले, इसी का नाम तकलीद है। तो इस आयत मुबारका से फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून से उलमा ने तकलीद को साबित फरमाया है। आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला ने अपने एक होने पर ऐसी दलील पेश की है कि जो बिल्कुल हर एक को समझ आने वाली है। फरमाया, लौ कान फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता। जो लोग कहते हैं कि बहुत से खुदा हैं, अल्लाह फरमाते हैं कि देखिए, अगर आसमान और जमीन में
बहुत से खुदा होते तो उस दुनिया का निजाम तबाह हो जाता। एक खुदा कहता मैं सूरज को मशरिक से निकालता हूं, दूसरा कहता मगरिब से, तो आपस में गुत्थम गुत्था होते और निजाम खत्म हो जाता। आलम का निजाम आज दुरुस्त चल रहा है, जो इस बात की दलील है कि अल्लाह की जात एक है। और ये इतनी वाज़ेह वाज़ेह चीज है। आप देखें, एक बहुत बड़ा घर है, उस घर में अगर घर के जो बड़े हैं 4-5 हो जाएं और हर एक अपनी बात को लागू करना शुरू कर दे, घर का निजाम चंद दिन में खत्म हो जाएगा। एक बड़ा हो, सब मानकर चलते हूं, ये दलील होती है उसके घर के दुरुस्त चलने की वजह से हम दलील ले सकते हैं कि उस घर का बड़ा एक है। इस तरह निजाम आलम, निजाम कायनात ठीक चल रहा हो, ये दलील है कि खुदा एक है। तो अल्लाह ताला ने कितनी प्यारी बात समझाई है कि जो शिर्क करते हैं ये भी खुदा, ये भी खुदा, उनकी बात दुरुस्त नहीं है। आयत नंबर 35 में फरमाया कुल्लु नफ्सिन जाइकतुल मौत, हर फर्द ने मौत का जायका चखना है। इससे हर फर्द को डराया गया, इंसान है, जानदार है, दुनिया में जो भी आया है उसने मौत का जायका चखना है। अगर बका है तो वो सिर्फ अल्लाह की जात को है। जब मौत बरहक है तो इंसान को फिर चाहिए कि इंसान ज़हन में रखे व इलैना तुरजऊन, कि अल्लाह की तरफ बंदे को लौटाया जाएगा। तो बंदों को गौर व फिक्र करते हुए आखिरत की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जब आखिरत का जिक्र आया तो अल्लाह ताला ने फिर जिक्र फरमाया कि आखिरत में लोगों के आमाल को तोला जाएगा। वनज़उल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौमिल क़ियामा, आयत नंबर 47 में क़यामत के दिन अल्लाह ताला लोगों के आमाल को तोलने के लिए एक तराजू कायम फरमाएंगे, जिसमें उनके आमाल तुलेंगे। अच्छे अमाल एक तरफ, बुरे अमाल दूसरी तरफ। अच्छे अमाल बढ़ गए तो इसका माना कामयाब, और अगर बुरे अमाल अल्लाह ना करे बढ़ गए तो इंसान की नाकामी है। कामयाबी और नाकामी क्या है? हक बात को लेना और बुरी बात से बच जाना, यही कामयाबी है। और अल्लाह ताला ने इस बात को बयान करने के लिए फिर पिछले अंबिया में से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा आयत नंबर 51 में बयान फरमाया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वलक़द आतैना इब्राहीम रुश्दहु मिन क़ब्ल व कुन्ना बिही आलिमीन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हमने अक्ल व दानिश से, हिदायत से नवाजा था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम में ऐसा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम में ऐसा माजरा हुआ कि कौम एक मर्तबा अपने मेला मनाने के लिए चली गई। कौम मेले पर चली गई। जब कौम मेले पर चली गई और पीछे बुत खाना खाली है, सिर्फ उसमें बुत पड़े हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बड़ा सा कुल्हाड़ा लिया और उस कुल्हाड़े के जरिए से तमाम बुतों को तोड़ डाला और कुल्हाड़ा एक बड़े बुत के कंधे पर डाल दिया। जब कौम वापस आई तो देखा कि बुत खाने के बुत सारे के सारे टूटे पड़े हैं। सारे हैरान, दाएं बाएं से पूछा कौन है जिसने ये काम किया हमारे बुतों के साथ? लोगों ने कहा कि एक बंदा है जिसको इब्राहीम कहते हैं, समिअना फतन युक़ालु लहू इब्राहीम, उसका नाम इब्राहीम है, उससे पूछो। उन्होंने ये न किया। आपसे पूछा गया कि इस तरह क्या मामला है, क्या आपने ऐसा किया है? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारा मौकिफ क्या है कि हमारे ये बुत सब कुछ करते हैं, तो फिर ये जो बड़ा है, बड़ा बुत है, आप इनसे पूछ लो। बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा फ़स्अलू इन कानू यंतिक़ून, अगर ये बोलते हैं तो उनसे पूछ लो। अब वो बड़े परेशान हुए। उन्होंने कहा इब्राहीम आपको तो पता है ये बोलते तो नहीं है। गोया इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह तरीकाकार इख्तियार फरमाया। इस तरीकाकार से खुद बुतों के पुजारी अपनी जुबान से कह उठे कि ये बोलते नहीं हैं, ये कैसे बताएंगे? तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात वाज़ेह हुई कि जब ये बोलने से भी आजिज हैं तो ये तुम्हारी बिगड़ी कैसे बनाएंगे, तुम्हें औलाद कैसे अता फरमाएंगे और ये निज़ाम आलम कैसे चलाएंगे? कुछ अपने अदाओं पर आप लोग गौर करिए। हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा भी यहाँ आयत नंबर 78 में बयान किया गया। हजरत सुलेमान
बेटे हैं, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम वालिद हैं। व दाऊद व सुलैमान इज़ यहकुमान फिल हर्स इज़ नफशत फीहि गनमुल कौम। ऐसा हुआ कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक आदमी आया, दो आदमी आए, एक की बकरियां थी और एक का खेत था। एक आदमी की बकरियों ने दूसरे आदमी के खेत को खा लिया। अब वो हाजत लेकर आ गया, अपना जो है वो केस लेकर आ गया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खेत की कीमत लगाओ, कीमत जितनी बनती है इतनी बनती है। फरमाया बकरियों की कीमत बताओ, वो भी इतनी बनी। फरमाया खेत बकरियों वालों को दे दो, बकरियां जो है वो खेत वाले को दे दो, ताकि उसकी जो नुकसान हुआ है उस नुकसान को ये बिल मुकाबिल हो जाए। अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ये किस्सा फिर पहुंचा। वाले साहब ने गोया ये फैसला किया कि बकरियां दे दो। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जब ये मामला पहुंचा तो आपने फरमाया कि बकरियों वाला ऐसा करे कि वो बकरियां दे दे खेत वाले को, और ये खेत पर काम करना शुरू कर दे। जब खेत इतना अच्छा तैयार हो जाए कि जितना पहले था, तो फिर खेत उसके हवाले कर दे और बकरियां खुद ले ले। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो हल था वो हल ज्यादा मुनासिब था। यानी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का हल भी ठीक था, लेकिन बेटे का हल ये ज्यादा मुनासिब था। इससे उलमा ने एक बात ये भी की है कि बाज मर्तबा ऐसा हो सकता है कि दोनों बरहक हों और दोनों में इख्तिलाफ हो जाए। हजरत सुलेमान भी बरहक नबी हैं और हजरत दाऊद भी। दोनों का फैसला बज़ाहिर एक दूसरे के फैसले के मुखालिफ है, लेकिन हम दोनों को हक बात कहेंगे कि दोनों बरहक हैं। यही हाल है मुजतहिदीन हजरात का। कभी इमाम अबू हनीफा और इमाम शाफी रहमहुल्लाह की राय में इख्तिलाफ होता है तो लोग एतराज कर उठते हैं कि देखें दीन में इख्तिलाफ हो गया। हमने कहा नहीं, दोनों के दोनों बरहक हैं, इसलिए इसको इस तरह मत उछाला जाए कि दीन के इख्तिलाफ है, वगरना अगर इस दरवाजे को खोला जाएगा तो लोग फिर अंबिया पर माजल्ला जबान तान दराज करेंगे। इसलिए हम ये बात अर्ज करते हैं कि मुजतहिद और फकीह दो में अगर इख्तिलाफ हो जाए तो अल्लाह दोनों को अजर अता फरमाता है। शायद तज़किरा चल रहा था कि मौत बरहक है, आखिरत की तरफ जाना है, दुनिया में आजमाइश आनी है। अब दुनिया में किसी पर आजमाइश आए तो वो किसको देखे कि उस पर आजमाइश आई थी और वो कामयाब गुजरा। तो अल्लाह ताला ने आयत नंबर 83 में हजरत अयूब अलैहिस्सलाम का किस्सा पेश फरमाया। अयूब अलैहिस्सलाम का किस्सा, व अयूब इज़ नादा रब्बहू अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन। हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश ऐसी हुई कि आपको कोई बीमारी लाहिक हुई, बीमारी की वजह से साजो सामान, घर बार, आल औलाद सब खत्म हो गए। आपकी एक अहलिया, आपकी वाइफ, आपकी घरवाली बहुत नेक खातून थी, वो खिदमत करती रही, आपके करीब आती रही। रिश्तेदार छोड़ गए, बीमार शख्स से हम क्या करीब आए। लेकिन एक वक्त आया, अल्लाह ताला ने हजरत अल्लाह ताला ने हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को फिर से एक नई सेहत अता फरमाई और आपको तमाम माल, दौलत, घर बार, आल औलाद अता फरमा दिए। तो इससे हमें यह नतीजा मिलता है कि दुनिया में आजमाइश आएगी। आजमाइश की वजह से इंसान परेशान होकर अमल ना छोड़ दे, बल्कि सब्र से काम लेता रहे, तो अल्लाह उस सब्र की वजह से या तो दुनिया में नवाजेंगे, अगर दुनिया में न नवाजा तो आखिरत में तो नवाजेंगे ही जरूर। इसके लिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा भी पेश फरमाया। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम मुशरिक थी। आपने उन्हें बड़ा समझाया और आपने बहुत ज्यादा समझाया कि देखो दीन हक को कबूल करो, शिर्क से दूर हो जाओ, लेकिन कौम ना मानी। आखिर ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि हम इनको अजाब देंगे। यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम को कहा कि अजाब आएगा। कौम ने फिर भी कोई बात ना मानी तो आप बस्ती से बाहर चले गए कि इन पर अजाब आ रहा है। जब 3 दिन गुजर गए, आप बस्ती से बाहर थे, देखा अजाब आया है फ्रंट पर, लेकिन बस्ती को उसने तबाह नहीं किया। तो आप बड़े
آپ نے کہا کہ یہ ماجرا ہے کیا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بعد میں علم ہوا کہ جب میں نے ان کو کہا تھا کہ عذاب آئے گا تو عذاب آنا تھا، لیکن قوم اللہ کے سامنے گڑ گڑائی، اس نے معافیا مانگی، عذاب دور ہو گیا، عذاب دور ہو گیا۔ آیت نمبر 98 میں ایک بہت بڑے اعتراض کا جواب ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا تھا انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم انتم لہا واردون۔ یہ اعتراض اور جواب اچھی طرح سمجھ لیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو شخص جس کی عبادت کرتا ہے وہ جہنم میں اس کے ساتھ ہوگا۔ تو اس سے غلط فہمی پیدا ہوئی کہ لوگوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کی بھی پوجا کی ہے، لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا مانا، تو کیا جنہوں نے عبادت کی وہ بھی جہنم جائیں گے؟ اور معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ نبی بھی جہنم میں جائیں گے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا جواب دیا ان الذین سبقت لہم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون، کہ یہ سمجھ لو کہ جن بتوں کو تم نے پوجا ہے یہ تو میرے انبیاء ہیں، ان کے لیے تو نیکی ہے، ان کے لیے تو کرم ہے، یہ نہیں، بلکہ جن بتوں کو تم نے پوجا یا وہ افراد جنہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پوجو، وہ افراد جنہوں نے کہا تھا کہ ہماری عبادت کرو، ان کو اگر کوئی شخص اس طرح پوجے گا تو وہ پوجنے والا بھی جہنم میں اور جس کو پوجا گیا وہ بھی جہنم۔ آیت نمبر 107 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے عالم کے لیے رحمت بنانے کی بات کی، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ آگے اسی پارہ نمبر 17 میں سورۃ الحج کا بیان ہے۔ اس سورۃ مبارکہ میں حج کے بنیادی احکام کو، بنیادی اعمال کو کہ حج میں کیا کیا کرنا ہے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اس لیے سورت کا نام سورۃ الحج ہے۔ سورۃ الحج کے بالکل ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کی ہولناکی کو بیان فرمایا، اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے، قیامت کی شدت اتنی ہے، قیامت کی ہولناکی اتنی ہے کہ انسان سنبھل نہیں پائے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی آیت نمبر 1 میں یہاں فرما رہے نا سورۃ الحج میں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اے لوگو خدا سے ڈرو کیونکہ قیامت کا جو جھٹکا ہے، قیامت کا جو بھونچال اور زلزلہ ہے بہت سخت ہوگا۔ اس میں کیا ہوگا؟ اس دن کوئی عورت جو اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے اتنی ہولناکی ہوگی کہ وہ بچے کو بھول جائے گی۔ آج دیکھیے نا، اگر بجلی کا کڑکا ہو، سخت بارش ہو، دھماکہ ہو جائے، کوئی مسئلہ ہو جائے، جو ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے وہ سب چیزیں بھول جائے گی، سب سے پہلے بچے کو اٹھائے گی۔ اس کی دیوار گر جائے اس نے بچہ اٹھانا ہے، چور آ گئے اس سے پہلے بچے کو اٹھانا ہے۔ اور یہی حال ہے اس عورت کا جو حمل والی ہے۔ پریگننسی کی حالت میں عورت کو سب سے زیادہ فکر اپنے اس بیبی کی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کا منظر اتنا سخت ہوگا کہ لوگ اس کو بھول جائیں گے، اور اس طرح ہوں گے کہ لوگ جس طرح نشے کی حالت میں ہوتے، کوئی پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو اتنا بڑا منظر جو ہمارے سامنے آئے گا، ہمیں آج سے ڈرنا چاہیے۔ ایسا ہولناک منظر ہوگا کہ انسان کے بس میں بھی نہیں ہے کہ اس کو برداشت کرے۔ آیت نمبر 8 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب قیامت سے پہلے ہم نے تم لوگوں کو دوبارہ زندہ کرنا ہے، وَمِنَ النَّاسِ، دوبارہ تم کو زندہ کرنا ہے، یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث فانا خلقناکم من تراب، پہلے بھی ہم نے تمہیں زمین سے پیدا کیا تھا، اب مٹی ہو جاؤ گے، اب وہیں سے تمہیں کھڑا کریں گے۔ اس لیے انسان کو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنی چاہیے۔ ایک بات یہاں سمجھ لیجئے، ایمان کی اللہ بات فرما رہے ہیں کہ ایمان پر چلو، اعمال پر چلو۔ آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات بیان فرمائی کہ حضور جب مدینہ تشریف لائے تھے تو بعض لوگوں نے دنیاوی فوائد کو حاصل کرنے کے لیے اسلام قبول کیا، تو ان کو یہ بتانا مقصود ہے کہ دنیا کے فائدے کے لیے کہ میں اسلام قبول کروں گا، لوگ قریب ہو جائیں گے، عزت ہوگی، نہ، فرمایا دنیا کے لیے جو
اسلام قبول کرتا ہے نا، اس کی دنیا بھی خراب اور آخرت بھی خراب۔ اگر کوئی آخرت کے لیے اور خدا تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اسلام قبول کرتا ہے تو اس کا معاملہ یہ ہے، اللہ اس کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیں گے۔ آیت نمبر 15 میں پھر ان لوگوں کا ذکر ہے جو اسلام سے اور اللہ کے نبی سے اور اسی طرح مسلمانوں سے جلتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو عزت کیوں دے رہا ہے، اپنے نبی کی عزتیں کیوں ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من کان یظن ان ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ اللہ اپنے نبی کی مدد نہیں کرے گا تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس شخص کو چاہیے آسمان پر چڑھ جائے اور اللہ اور وحی کی جو رسی ہے اس کو کاٹ ڈالے، یا یہ ہے کہ اگر یہ کر نہیں سکتا، اللہ نے تو اپنے نبی کی مدد کرنی ہے، اسلام کی مدد کرنی ہے، مسلمان کی مدد کرنی ہے، تو جلنے والا اگر جلتا رہے گا تو اللہ فرماتے ہیں کہ اپنے گلے میں رسی ڈال کر مر جاؤ، مطلب یہ کہ تم کچھ نہیں سکتے۔ تو ہدایت کے سرچشمے کیا ہیں؟ اللہ کے پیغامات ہیں، مسجد ہے، ممبر و محراب ہے، یہ ہدایت کے چشمے ہیں۔ ہدایت کا جب ذکر آیا تو سب سے پہلا گھر جو زمین پر بنا کعبۃ اللہ، اس کا تذکرہ ہے۔ دیکھیے کعبۃ اللہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو حکم ہوا تھا آپ نے بیت اللہ کی عمارت بنائی، وہ منہدم ہو گئی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانہ میں حضرت جبریل کے ذریعے آپ کو وہ عمارت بتا دی گئی، تو حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل نے پھر اس عمارت کو تعمیر فرمایا، یعنی کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا۔ پھر اللہ کی جانب سے حکم ہوا کہ اے ابراہیم اور اے اسماعیل اعلان کر دو کہ لوگ اس گھر کا طواف کرنے کے لیے آئیں، یہاں حج کرنے کے لیے آئیں۔ اور واقعتاً ابراہیم علیہ السلام نے ایک پتھر پر کھڑے ہو کر آواز لگائی تھی کہ کعبہ بن چکا ہے، اب حج کے لیے آؤ۔ ابراہیم علیہ السلام کی جو آواز تھی اس کا اثر یہ ہے کہ آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک لوگ حج پر جاتے رہیں گے۔ حج کا تذکر آیا، حج میں قربانی بھی ہوتی ہے، تو قربانی کے ایام کا ذکر آیا آیت نمبر 28 میں، وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، ایام معلومات میں اللہ نے جو جانور مختص کیے ان کا خون بہاؤ، ان کی قربانی کرو۔ تو قربانی کے دن 10، 11 اور 12 یہ 4 دن ہیں، 10، 11، 12 یہ 3 دن ہیں۔ ساتھ ساتھ ہی اللہ نے مقصد بیان فرمایا کہ قربانی کا مقصد خدا کو راضی کرنا ہے۔ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ، اصل قربانی یہ ہے کہ آپ دل سے اس چیز کو کریں کہ میں اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہوں، خدا کی راہ میں۔ اگر دکھلاوا ہو کہ میرا جانور اتنا عظیم، میں سب سے بڑھ گیا، دکھلاوے کو خدا نہیں پسند فرماتے۔ آیت نمبر 39 میں دیکھیے پہلے عرض کیا تھا کہ پہلی آیت جہاد یہ تھی اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا، وہ اسی آیت، اسی پارے کی آیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اب مسلمانوں کو حکم ہے، اب اجازت ہے کہ اب یہ تلوار اٹھائیں اور جو ان سے لڑتے تھے اب ان کے خلاف یہ لڑیں۔ اور پہلی جنگ بدر ہوئی تھی، مسلمانوں کی 313 تعداد اور کفار کی تعداد 1000 تھی۔ مسلمانوں کو اللہ نے فتح عطا فرمائی۔ جب انسان اسلام میں ذکر ہے جہاد کا، فتح کا، تو ظاہری بات ہے جہاد کے مقاصد میں سے اہم مقاصد کہ زمین میں اللہ کا نظام بپا کیا جائے، اور اس نظام میں بنیادی طور پر 4 باتیں، نمبر 1 نماز کی پابندی، نمبر 2 زکوٰۃ کے قیام کی پابندی، نمبر 3 نیکی کا حکم، اور نمبر 4 گناہوں سے روکنا۔ یہ بنیادی اغراض ہیں اور بنیادی ذمہ داری ہیں ایک ریاست اسلامیہ کی۔ آگے آیت نمبر 73 میں اللہ تبارک و تعالی نے معبودان باطلہ، یعنی لوگ جن بتوں کو پوجتے ہیں ان بتوں کی بے بسی کو بیان فرمایا۔ یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگوں غور سے سنو، جن کو تم پوجتے ہو نا بتوں کو، وہ اتنے بے بس ہیں، اتنے کمزور ہیں
کہ وہ مکھی تک نہیں بنا سکتے، بلکہ مکھی ان پر بیٹھ جائے تو اڑا بھی نہیں سکتے۔ اب بتاؤ کہ تم ان سے کیا لوگے؟ عاجزی کی بہت بڑی مثال ہے کہ کچھ بھی نہیں کر سکتے یہ تمہارے معبودان باطلا۔ آج کے دور میں اپنے ہاتھوں سے آپ غسل دیتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے اس کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، جنازہ پڑھتے ہیں، خود اس کو دفن کرتے ہیں، جب دفن ہو گیا تو وہ اس سے پھر آپ مانگنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی انسان کی کم عقلی ہے، اس سے انسان کو بچنا چاہیے۔ آیت نمبر 78 میں وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ، اللہ فرماتے ہیں دین میں تنگی نہیں ہے، دین میں آسانی ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، ایک ہے دین میں سختی ہونا، دین کی سختی الگ چیز ہے، لیکن دین کی پابندی ہے۔ سختی کے بے جا طور پر احکامات ہوں ایسا نہیں ہے، ہاں پابندی ضرور ہے۔ آخر میں آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ نے اس امت مسلمہ کی فضیلت کو بیان فرمایا کہ قیامت کے دن ہوگا، انبیاء علیہم السلام اپنی امتوں کو لائیں گے، حساب شروع ہوگا تو لوگ کہیں گے کہ ہمیں نبی نے پیغام پہنچایا بھی نہیں۔ نبی کہے گا کہ یا اللہ میں نے تو پیغام پہنچایا تھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ آخری امت یعنی امت محمدیہ کو اعزاز بخشیں گے کہ تم آ کر گواہی دو۔ چنانچہ ہم یعنی امت محمدیہ پچھلی امتوں پر گواہی دیں گے۔ اب جب اتنی فضیلت ہے تو فضیلت کا منصب اختیار کریں تو اس کے لیے ہم چند کام کریں۔ نمبر 1 نماز قائم کریں، نمبر 2 زکوٰۃ ادا کریں، نمبر 3 ہر حال میں اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامے رکھیں، اور نمبر 4 خدا تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کریں۔ یہ ہمارے اعزاز کی بات ہے۔ آپ یاد رکھیے کہ جس کو اعزاز ملتا ہے اس اعزاز کے کچھ تقاضے بھی ہیں۔ اگر اعزاز خالی ہو اور وہ کرے کچھ نہ تو اعزاز نہیں ہوتا۔ اس لیے امت محمدیہ کی فضیلت ہے، اس لیے ہمیں ان 4 کاموں پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ پارہ نمبر 18 سورت مومنون سے شروع ہو رہا ہے۔ اس مومنون سورت میں اللہ تعالیٰ نے مومن لوگوں کی صفات کو بیان فرمایا ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورت مومنون ہے۔ سورت مومنون ابتدا سورت میں اللہ تعالیٰ نے مومنین کی 7 اہم صفات کو بیان فرمایا، آیت نمبر 2 سے اسی ایک پورے رکوع میں۔ پہلی صفت نماز عاجزی کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ دوسری صفت کہ فضول کاموں سے، فضول باتوں سے بچتے ہیں، جس کام میں نہ دین کا فائدہ اور نہ آپ کی دنیا کا فائدہ، وہ کام فضول ہوتا ہے۔ اور ایسا کام جس میں آپ کی دنیا بن جائے یا دین بن جائے تو یہ کام اچھا ہوتا ہے۔ تو ایسا کام کریں جس میں کچھ فائدہ ہو۔ تیسری چیز کہ زکوٰۃ پابندی سے ادا کرتے ہیں۔ چوتھی چیز کہ اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہیں، بے جا اپنے آپ کو خراب نہیں کرتے۔ پانچویں اور چھٹی چیز یہ ہے کہ امانت کا بھی خیال رکھتے ہیں، کسی سے معاہدہ کیا اس کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ اور ساتویں اور اہم چیز کہ نماز کی پابندی کرتے ہیں۔ تو کامل اور فلاح اور کامیابی پانے والا مومن وہ ہے جو ان 7 چیزوں کو اپنائے اور ان 7 چیزوں پر عمل کرے۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم، آج کل آپ جو بیانات فرما رہے ہیں خانقاہی بیانات، اس میں جو سیریز چل رہی ہے وہ عبد مومن کی، نیک بندوں کی صفات ہیں۔ استاد جی ان چیزوں کو بیان فرما رہے ہیں، تو جو سن رہے ہیں تو بہت اچھا، اور جنہوں نے وہ سیریز نہیں سنی تو اس کو سن لیں۔ خانقاہی اصلاحی گفتگو ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل پر وہ موجود ہے، اس کو سننا چاہیے، اس کی واضح تشریح وہاں پر موجود ہے۔ آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر فرمایا۔ حضرت نوح علیہ السلام ایسی شخص تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے ایسی قوم کی طرف بھیجا کہ جو آپ کی بات ماننے کے بجائے آپ کے حکم کے انکار کرنے لگ گئے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے کشتی بنائی، جو آپ کو مانتے تھے ان کو سوار کیا، اور باقی تمام کے تمام لوگ ایک طوفان میں بہہ گئے اور بالکل ختم ہو گئے۔ اس میں عبرت ہے کہ اللہ کے نبی کی بات کو مانا جائے تو کامیابی ہے، اور اگر اس کی روگردانی کی جائے تو ناکامی ہی ناکامی ہے۔ آیت نمبر 50 میں ایک لفظ آیا ہے وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آیَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ نے اپنی قدرت کی نشانی بنایا۔ اب معاملہ ایسا تھا کہ ایک بادشاہ تھا جو ان کا دشمن تھا، قتل کرنا چاہتا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ چلے جائیں، ایک اونچی جگہ ہے جو بیت المقدس کے قریب ہے، آپ وہاں پر ٹھہر جائیں۔ تو وہاں پر ٹھہرے۔ اس کا ذکر یہاں قرآن کریم میں ہے۔ یہاں ایک بات میں بڑی اہمیت کے ساتھ عرض کرنا چاہوں گا، اسے بڑی غور سے سمجھیں۔ متحدہ ہندوستان میں ایک شخص گزرا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی۔ اس نے دعوی نبوت کیا، دعوی مسیحت کیا۔ اس شخص کا کہنا یہ تھا کہ جس ربوہ کا ذکر قرآن میں ہے، یہ ربوہ میرا شہر ہے۔ معاملہ کیا ہوا، یہاں ہمارے سرگودا ہے نا، سرگودا کے بالکل قریب ایک جگہ ہے، دائیں بائیں چشمہ ہے، چشمے کے ساتھ ہی دریا ہمارے ہاں چلو بہتے ہیں نا، دریا کے ساتھ ہی ہے یہ۔ تو اوپر ایک جگہ ہے، ربوہ اوپر والی جگہ کو کہتے ہیں۔ تو وہاں کے لوگوں نے اس کا نام ربوہ رکھا، اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ مرزا قادیانی نے کہا تھا کہ میرے شہر، یعنی وہ اس کو اپنا شہر کہتا تھا، میرے شہر کا ذکر قرآن میں ہے۔ حالانکہ وہ ربوہ بالکل الگ چیز تھا، وہ بیت المقدس کے قریب تھا، لیکن اس بدبخت شخص نے بلا وجہ اپنے لوگوں کو اس پر برانگیختہ کیا، اور وہ لوگ اس پر کام کرنے لگے، اور اس جگہ کا اور اس شہر کا نام انہوں نے ربوہ رکھ لیا۔ لیکن اللہ جزائے خیر دے ہمارے اکابرین کو، خصوصاً حضرت مولانا منظور احمد چنیوٹی صاحب رحمہ اللہ کو 30 سال تک آپ نے یہ جنگ لڑی۔ 30 سال کے بعد آپ اس کا نام ربوہ تبدیل کروا کر چناب نگر رکھنے میں کامیاب ہو گئے۔ آج جب بھی جائیں آپ گزرے، بہت بڑا بورڈ لگا ہوا ہے، وہاں کلمہ بھی لکھا ہوا ہے، اور وہاں لکھا ہوا ہے چناب نگر۔ تو وہ چناب نگر ہے، ربوہ بالکل ختم ہو گیا۔ تو جو قادیانی اور مرزائی لوگوں کی ایک چالاکی تھی اور ایک چال تھی اور سازش تھی، اللہ کے فضل سے ہمارے اکابرین نے اس کو خاک میں ملا دیا۔ آگے آیت نمبر 66 میں مشرک لوگوں کے محروم رہنے کی وجہ اللہ بیان فرما رہے ہیں، قد کانت آیاتی تتلی علیکم فکنتم علی اعقابکم تنکسون۔ مشرک لوگ ناکام ہوتے تھے، محروم ہوتے تھے، اس کی چند وجہ تھی۔ نمبر 1، اللہ کی آیات کو سنتے تھے، سنتے نہیں تھے، دوڑ جاتے تھے۔ نمبر 2، آیات کا انکار کرتے تھے۔ نمبر 3، اپنے رات کو محفلیں سجاتے اور محفلوں میں قرآن کے خلاف معاذ اللہ بےہودہ اور بری باتیں کرتے، اور رات کو قصے گوئی کرتے تھے جس میں فضولیات تھی۔ یہ ان کے محروم ہونے کی وجہ ہے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ قرآن کریم، اللہ تعالیٰ کی آیات، ان کا مذاق اڑانے سے بالکل دور رہے۔ آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ نے بہت اہم اپنی 3 نعمتوں کا ذکر کیا۔ نمبر 1 کان، نمبر 2 آنکھ، نمبر 3 دل۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا تذکرہ فرمایا تو اب انسان کو چاہیے کہ ان کا شکر ادا کرے۔ شکر کیا ہے؟ آنکھ سے وہی دیکھے جو خدا چاہے، کان سے وہی سنے جو خدا چاہے، اور دل میں وہی سوچے جو خدا چاہے۔ اللہ کی چیزوں کا شکر ہے۔ آیت نمبر 93 میں کفار کے لیے عذاب کا ذکر ہے کہ کفار جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نافرمان ہیں، وہ ایک نہ ایک دن عذاب میں مبتلا ہوں گے، یا تو عذاب دنیا کا ہوگا یا عذاب آخرت کا ہوگا۔ آیت نمبر 99 میں حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونِ، کافر لوگوں کی قیامت کی حسرت کا ذکر ہے۔ جب قیامت بپا ہوگی، کافروں کو عذاب آئے گا، تو وہ اس وقت یہ کہیں گے کہ اے رب، آپ ہمیں واپس لوٹا دیں تاکہ ہم نیک عمل کریں، نیک عمل کریں، ایمان لائیں، آپ کی اطاعت کریں۔ اللہ فرمائیں گے نہیں، یہ تمہاری منہوں کی بات ہے، جب جاؤ گے تو تم یہ نہیں کرو گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو اس کا علم ہے۔ اب آیت نمبر 104 میں اللہ تعالیٰ نے جہنمی لوگوں کی آہ و پکار کا ذکر کیا۔ تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون۔ قیامت کا دن ہوگا تو کافر جہنم میں جھلس جائیں گے اور پھٹکار دیں گے اپنے اوپر کہ ہائے ہماری بدبختی ہمارے اوپر غالب آ گئی، اب ہمیں اللہ یہاں سے نکالے، ہم خدا کی نافرمانی نہیں کریں گے۔
تو یہ وہاں پر آہو بکا کرتے رہیں گے، لیکن دنیا میں یہ لوگ نافرمان تھے۔ آخر میں آیت نمبر 115 میں فرمایا گیا کہ انسان کو جو پیدا کیا بے مقصد نہیں ہے، انسان کو ہم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، تو انسان کو چاہیے کہ اپنے مقصد کو نہ بھولے۔ اکبر الہ آبادی انہوں نے ایک بڑا عمدہ شعر کہا کہ انسان کو اپنے مقصد عبادت اور مقصد تخلیق نہیں بھولنا چاہیے۔ 10ویں کلاس میں ان کی ایک نظم ہے، تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں جھولو، جائز ہے غباروں پہ اڑو، چرخ پہ جھولو، پر ایک سخن بندہ عاجز کا رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ بڑے مختصر اور جامع بات کی۔ آگے سورۃ النور ہے، اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، یعنی اس کو روشن کرنے والا ہے، تو اس وجہ سے اس سورت کو سورت نور کہتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی تھیں کہ اس سورت مبارکہ، بلکہ یوں سمجھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی جو برات تھی، آپ پر لوگوں نے تہمت لگائی معاذ اللہ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی برات کا اور ان کے پاک دامن ہونے کا ذکر اس سورت میں کیا۔ اس سورت میں بہت زیادہ ایسے احکامات موجود ہیں کہ اگر وہ ٹھیک طریقے سے لاگو ہوں تو بے حیائی، فحاشی اور برائی یہ معاشرے سے ختم ہو جائے گی اور عفت اور پاک دامنی عام ہو جائے گی۔ آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ نے، اب یہ مختلف احکامات ہیں جو اللہ نے اس سورت میں بتائے ہیں۔ عورتوں کے لیے خاص طور پر سورۃ النساء اور سورۃ نور، یہ صورتیں عورتوں کو سیکھنی چاہیے، یہ بہت کام کی اور بڑے ہی اہم مہم قسم کے احکامات پر مبنی ہے۔ آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا حد زنا، حد کہتے ہیں سخت سزا کو جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے۔ اگر کوئی شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت زنا کرتے ہیں، بدکاری کرتے ہیں، تو ان کا حکم یہ ہے کہ ان کو پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا جائے، اور یہ کام حکومت وقت کرے گی۔ اور اگر غیر شادی شدہ یہ کام کرے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں۔ اس کی وجہ کہ اس سے معاشرہ بالکل پاک صاف ہوگا، 2-4 کو اس طرح لگے گی تو پھر معاشرہ سارے کا سارا صاف ہو جائے گا۔ آیت نمبر 4 میں اس بات کا ذکر ہے حد قذف کا۔ حد قذف کس کو کہتے؟ دیکھیں، کسی پر بلا وجہ بغیر ثبوت کے تہمت لگانا یہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی بغیر کسی ثبوت کے کسی پر تہمت لگائے اور ثابت نہ کر سکے تو شریعت نے کہا کہ اس تہمت لگانے والے کو 80 کوڑے لگائے جائیں۔ کیوں؟ اس نے ایک پاک دامن مرد یا پاک دامن عورت پر بری قسم کی تہمت لگائی ہے۔ تو اگر یہ سزا نہ دی جائے تو پھر جس کے منہ میں جو آئے گا لوگوں پر تہمتیں لگاتا رہے گا، لوگوں پر باتیں کرتا رہے گا۔ اس سے بات سمجھ آتی ہے کہ بلا وجہ اپنی زبان کو کسی کے عیب سے آلودہ نہ کیا جائے۔ ہاں جی میں تو جانتا ہوں اس قسم کی عورت ہے، ہاں جی میں تو جانتی ہوں اس قسم کا مرد ہے، بلا وجہ اپنی زبان کو دوسروں کے عیب سے محفوظ رکھیں۔ ثبوت ہے انسان بات کرے، ثبوت نہیں ہے خاموش رہے۔ بلا وجہ شک و شبہ کی بنا پر انسان کو بات کہنے کی اجازت نہیں ہے۔ آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے لعان کا مسئلہ پیش فرمایا۔ سمجھ لیں لعان کا معنی کیا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی کو برائی کرتا ہوا دیکھ لے تو 4 گواہ لائے، لیکن اگر وہ کام اس کے اپنے گھر میں ہو رہا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، اب اس کو 4 گواہوں کی ضرورت نہیں ہے۔ قاضی کے عورت پر تہمت لگائی، عورت نے کہا نہیں یہ جھوٹ بولتا ہے، مرد کہتے ہیں میں نے دیکھا ہے، اب کیا ہو جائے گا؟ اب یہ مسئلہ لعان ہے۔ شریعت مطہرہ نے کہا کہ اب یہ مرد اور عورت دونوں کے دونوں قاضی صاحب کے سامنے، جج کے سامنے قسمیں اٹھائیں گے کہ میں اپنی بات میں سچا ہوں، میں نے اس کو اس طرح دیکھا، اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ کی مجھ پر لعنت۔ اور بیوی کہے گی، بیوی کہ تو بھی قسمیں اٹھا، وہ بھی کہے گی کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، اور 5ویں دفعہ کرے گی اگر اس نے سچ بولا ہو تو مجھ پر خدا کا غضب
اب गवाहों की जरूरत नहीं है क्योंकि मामला घर का है। अब अगर ऐसा मामला हो जाए तो खामन और बीवी को हमेशा हमेशा के लिए जुदा कर दिया जाएगा। ये एक हुक्म है। आगे आयत नंबर 44 में हजरत उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की बारात और उनके पाकदामन होने का बयान है। देखिए, सन 6 हिजरी में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके असहाब एक जंग पर गए जिसको गजवा बनिल मुस्तलक कहते हैं। गजवा बनिल मुस्तलक, वहां एक जगह काफिला ठहराया गया। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा हुजूर के साथ थी। आप कज़ा हाजत के लिए गई। पीछे से उन्होंने देखा कि आप शायद सवार हो चुकी हैं। चूंकि उस वक्त आपका वजन ज्यादा नहीं था, उन्होंने जो कजावा होता है ऊंट के ऊपर लादा जाता है जिसमें खवातीन बैठती हैं, उन्होंने कजावा लादे और काफिला चल पड़ा। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा को वहां देर हो गई। आप जब वापस आए तो काफिला जा चुका था। आप वहीं पर लेट गए। क्यों? इसलिए कि आप फरमाते मुझे इल्म था कि हुजूर देखेंगे मैं काफिले में नहीं हूं तो किसी बंदे को भेजेंगे। आप वहां लेट गई तो आपको नींद आ गई। पीछे एक सहाबी थे हजरत सफान बिन मुअत्तल रदी अल्लाह अन्हु। उनकी ड्यूटी ये थी कि आप काफिले के पीछे पीछे आए। काफिला किसी जगह पड़ाव डालता है तो वहां कोई चीज रह जाए, वहां कोई सामान गिर जाए तो वो लेते हुए आए। जब वो करीब आए देखा कि तो औरत है। जब बिल्कुल करीब आए तो देखा कि अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा है। उन्होंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत आयशा फरमाती हैं मैंने उनकी बात सुनी तो मैं उठ बैठी। मैंने फखम्मर तो वजही, मैंने अपना चेहरा ढांप लिया क्योंकि उस वक्त पर्दे के अहकामात नाजिल हो चुके थे। हजरत सफान बिन मुअत्तल ने कुछ भी नहीं कहा, ऊंट बिठाया, मैं ऊंट पर सवार हुई और वो चल पड़े। उन्होंने मुझसे कोई बात ना की। आकर काफिले के अंदर शामिल हो गए। उस काफिले में मुनाफिकीन का सरदार अब्दुल्ला बिन उबई था जो हुजूर का अजली दुश्मन था। उसने हजरत उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा पर तुहमत लगा दी। अल्लाह तबारक व तआला और इससे हजरत आयशा इतनी परेशान हुई, हुजूर अलैहिस्सलाम परेशान हुए, तमाम मुसलमानों को उस अब्दुल्ला बिन उबई ने परेशान किया। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ये वाकया बयान फरमाया इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ्क उस्वतुम मिनकुम, ये बात कही, हाजा बुहतानुन अजीम कहकर गवाही दी कि अम्मा आयशा पाक दामन है। जिन लोगों ने गलत बात की है वो इसके सजावार है, वो इसके सजावार है। आगे चूंकि सूरत नूर में अहकामात चल रहे हैं, आयत नंबर 27 में अल्लाह ताला ने किसी भी घर में, किसी भी मकान में, किसी भी जगह में दाखिल होने के 4 अहकामात बयान फरमाए। आमतौर पर आमतौर पर मकानात की 4 किस्में होती हैं। बाद दफा वो घर होता है जिसमें इंसान अकेला रहता है। आपका अपना घर है, आप अकेले रहते हैं, आपको इजाजत नहीं है किसी से लेने की, आप चले जाए और आप घर खोल के अंदर चले जाए, आपके घर है। बाद दफा घर ऐसा होता है जिसमें और लोग भी होते हैं, मसलन रिश्तेदार हैं, अजनबी हैं, तो अब आप घर जाते हैं तो आप दरवाजा खटखटाएं, आप इजाजत के बगैर अंदर ना जाएं। नंबर 3, बाज मर्तबा ऐसा घर होता है कि आपको नहीं पता कि अंदर कौन है तो फिर भी इजाजत लें। और नंबर 4, ऐसे मकानात, ऐसे जगह जहां पर रिहाइश नहीं होती, उसमें आम आमदोरफ्त होती है। मस्जिद है, आप पूछ के थोड़ी जाएंगे, खानकाह है, कोई मदरसा है तो आप उसमें जा सकते हैं। तो ये 4 अहकामात बयान फरमाए अल्लाह ताला ने। किसी भी मकान में दाखिल होने के लिए इन आदाब की रियायत रखना बहुत जरूरी है। आयत नंबर 30 में फरमाया कुल्लिल मुमिनीना यगुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फुरूजहुम। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि मर्द हो या औरत हो, दोनों को हुक्म है अपनी आंख की भी हिफाजत करें और अपनी इज्जत की भी हिफाजत करें। आंख और इज्जत की हिफाजत। आंख अगर खराब हो जाएगी तो इंसान इज्जत पर काबू नहीं पाता, इसलिए आंख की जो है वो जरूरी है। मर्द के लिए यह है कि औरत को ना देखे, औरत के लिए है कि मर्द को ना देखे, बिल्कुल एक दूसरे को ना देखें। एक बात ज़हन में रखें, मर्द के लिए औरत का चेहरा देखना जायज नहीं है, औरत के लिए मर्द का चेहरा देखना जायज है। हाँ, अगर खतरा हो तो फिर न देखें, फिर एहतियात करें। इन
मकामात के अंदर आयत नंबर 35 में अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया, अल्लाह नूरु समावाति वल अर्ज़ मसलु नूरिही का मिशकातिन फीहा मिसबाह। अल्लाह ताला ने अपने नूर की मिसाल दी है, फरमाया कि अल्लाह का नूर आसमान और जमीन का नूर। क्या माना कि अल्लाह आसमान और जमीन को मुनव्वर करने वाला है, मुनव्वर करने वाला है। इसकी एक प्यारी सी मिसाल भी अता फरमाई। आयत नंबर 39 में अल्लाह ताला ने काफरों के आमाल को जिक्र फरमाया कि काफरों के आमाल लगने में तो बड़े अच्छे हैं। काफिर का अखलाक अच्छा है, वो मोहब्बत करता है, उसने डोनेशन दी है, उसने ये किया, उसने वो किया, लेकिन बात यह है कि इसमें ईमान की दौलत नहीं है। जब ईमान ना हो तो उसका अमल, बड़े से बड़ा अमल, वो किसी खाते का नहीं है, उसकी कोई हकीकत नहीं है। अल्लाह ताला ने उसको जो मिसाल बयान फरमाई, वल्लदीन कफरू, वो लोग जो काफिर हैं, अमालुहुम का सराबिन, उनके अमाल शराब की तरह है। शराब, एक बात समझ लें, जो लोग गर्मी के मौसम में, मसलन आप बहुत ज्यादा गर्मी में आप चल रहे हैं रोड पर, गाड़ी पर, आप देखेंगे कि आपको महसूस होगा कि ये जो रोड है बिल्कुल आखिर में वहां पानी है, क्योंकि हीट होती है, गर्मी होती है, गर्मी की वजह से जमीन तपती है, तो महसूस ऐसे होता है। उसको कहते हैं शराब, धोखा। देखने में पानी है, यह सब हुज़्ज़मआन, देखने में पानी है लेकिन हकीकत में कुछ नहीं है। जो लोग रेगिस्तान में होते हैं, वहां पर रेत के टीले हैं, आप देखें रेत के टीले पर आपको नजर आएगा कि वहां पर पानी है, लेकिन आप करीब जाएंगे तो पानी का नामो निशान तक ना होगा। अल्लाह फरमाते हैं कि काफिर लोग चूंकि ईमान वाले नहीं हैं, इनके बड़े से बड़ा अमल भी होगा, धोखा है। आज वो कह रहा है कि हमने इतनी डोनेशन किया, मैंने अच्छे अखलाक का मुजाहरा किया, अभी आप अल्लाह को नहीं मान रहे, आप हुजूर की मुखालिफत कर रहे हैं, तो आपके अमाल की हैसियत क्या होगी। इसलिए ईमान की अहमियत को इंसान समझे कि ईमान बहुत बड़ी चीज है। और कुफार के अमाल की एक दूसरी मिसाल वो दे है कि जिस तरह गहरे समंदर हो, गहरे समंदर में मौज दर मौज हो, तो नीचे इंसान को कुछ नजर नहीं आता, बिल्कुल इसी तरह इन लोगों के जो अमाल हैं उनकी हकीकत भी सिवाय इसके कि कुछ ना हो और कुछ नहीं है। आगे आयत नंबर 52 में कामयाबी के 4 बातें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई है। नंबर 1, वमन युतिइल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, व रसूला, अल्लाह के नबी की इताअत करो, व यख्शल्लाह, अल्लाह से डरो, व यत्तक़हि, और अल्लाह की नाफरमानी से बचो। ये 4 अलामात हैं। अल्लाह फरमाते हैं फ़उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून, जिसमें ये 4 अलामात पाई जाएंगी वो कामयाब शख्स है। आयत नंबर 55, इस आयत को आयत इस्तिखलाफ कहते हैं। इस्तिखलाफ, वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सालिहात लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्दि कमा इस्तखलफल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम। अल्लाह ताला ने वादा फरमाया कि जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे, मैं उनको जमीन में इख्तिदार दूंगा कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात को नाफिज करें। इस आयत मुबारका में जिस इख्तिदार देने का जिक्र है वो हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हुम की खिलाफत है। इस खिलाफत को खिलाफत राशिदा कहते हैं। ये 4 खुलफाए राशिदीन हैं। उलमाए किराम ने इस आयत मुबारका से समझा है कि इसमें जिस इस्तिखलाफ का, हुकूमत देने का, खिलाफत देने का जिक्र है वो खिलाफत खिलाफत राशिदा है। अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहे हैं अहकामात को, आदाब को। उनमें से आयत नंबर 58 में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुम मिनकुम सलासा मर्रात। बड़े तो इजाजत लें, पीछे हमने अर्ज किया ना 4 किस्म के घरों में इजाजत की क्या तरतीब हो, लेकिन छोटे बच्चे भी इजाजत लें, घरों में काम करने वाले खादमाएं भी इजाजत लें। ऐसे बच्चे जो बेशक अभी बड़े नहीं हुए, अभी बचपन आए, फिर भी इजाजत लें। वो 3 औकात ये है। नंबर 1,
नमाज फजर से पहले आपका कमरा है, आप कमरे में सो रहे हैं, खामद है, बीवी है, बच्चा छोटा है या कुछ बड़ा बच्चा है, साथ वाले कमरे में सोते हैं, तो वो अगर फजर की नमाज से पहले पहले मसलन आना चाहता है, अगर आपके कमरे में कुंडी नहीं लगी हुई तो बच्चा दरवाजा खटखटाए, अम्मी जान, अब्बू जान, मैं आऊं, इजाजत हो तो आ जाए, वगरना इजाजत न दे तो वो ना आए। दोपहर का वक्त है जब इंसान अपने जायद कपड़े उतार कर सोता है। इशा के बाद का वक्त है, इंसान उस वक्त पर्दे का ज्यादा ख्याल नहीं रखता। इन 3 औकात में बच्चों को भी कह दिया जाए कि बच्चे जब आप आए तो बेधड़क अंदर न चले आए, इजाजत मांग के आए। आप इससे अंदाजा कीजिए कि इस्लाम कितनी इफ्फत का, कितनी पाकदामनी का मजहब है, कितनी पाकदामनी का दीन है। इसमें छोटे छोटे आदाब भी खुदा ने बयान किए हैं, कहीं ऐसा ना हो कि फिर इंसान रुसवाई का सामना करना पड़े। आयत नंबर 61 में लैसा अलल अअमा हरजुन वला अलल अअरज हरज वला अलल मरीद हरज, यहां ये बात बयान फरमाई कि देखें, माजूर हजरात हैं, नाबीना है, पांव से माजूर है, कुछ और मसला है, तंदुरुस्तों के साथ बैठकर खाना खाने से वो शर्माते थे, तो अल्लाह फरमाते नहीं, खाना खाएं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। और आयत नंबर 62 में अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र फरमाया उन मुसलमानों का जो इंतहाई मुखलिस हैं। मुखलिस मुसलमानों का जिक्र है कि मुखलिस मुसलमान वो हैं कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको बुलाते हैं अपने किसी मामला में तो वो हुजूर की तरफ चले आते हैं, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते इससे इजाजत लेते हैं तो हुजूर उनको इजाजत देते थे कि चले जाएं। और जो मुनाफिक लोग हैं वो सुस्ती काहली करके बहाने बनाकर निकल जाते हैं। तो इंसान को सुस्ती और काहली से निकलना चाहिए कि मुनाफिकीन की अलामत है, और नडर और तवाना रहना चाहिए कि मोमिनीन का ये शेवा है। सूरतुल फुरकान का इब्तिदाई कुछ हिस्सा ये पारा नंबर 8 की इब्तिदा में है। फुरकान का अरबी जुबान में माना है फर्क करना, सच और झूठ के दरमियान फर्क करना, हक और बातिल के दरमियान फर्क करना। तो इस कुरान करीम को भी फुरकान कहते हैं। इस फुरकान का लफ्ज इसी सूरत में आया है, इसलिए इस सूरत को सूरतुल फुरकान कहते हैं। इसमें बिल्कुल इब्तिदा में आयत नंबर 4 में वक़ाल लदीना कफरू इन हाज़ा इल्ला इफ्कुन इफ्तरा, मुशरिक लोगों का एक बहुत बड़ा एतराज था, बोहतान था। उनका कहना था कि ये कुरान जो अल्लाह के नबी पेश कर रहे हैं ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, माअज़ अल्लाह, ये कुरान इन्होंने खुद बनाया हुआ है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में अल्लाह फरमाते हैं नहीं, फ़क़द जाऊ ज़ुल्म व ज़ूरा, ये तुम झूठ बोलते हो। क्यों? आपको पहले भी अर्ज किया था कि अगर तुम्हारा ये दावा है कि ये कुरान इन्होंने बनाया है तो तुम भी तो बना लाओ ना। तुम तो कहते हो कि हम लोग जुबान वाले हैं, हम गुफ्तगू कर सकते हैं, हमारी जुबान में ताकत और कुव्वत है, हम इल्म जानते हैं, फन जानते हैं, तुम बना कर लाओ। खुद बनाकर नहीं ला सकते। ये दलील है इस बात की कि ये कुरान इंसान का बनाया हुआ नहीं, ये अल्लाह की तरफ से है। इन लोगों का दूसरा इतराज ये था कि ये नबी कैसा है, खाता पीता है, बाजारों में चलता है, ये कैसा नबी है, इसके पास खजाने होने चाहिए, ये फरिश्ता भी नहीं है, वगैरह अला ज़ालिक। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फिर इसका जो रद्द फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा अरसलना क़ब्लक मिनल मुरसलीन इल्ला इन्नहुम लयअकुलून अत्ताम व यमशून फिल अस्वाक। ये एतराज तुम्हारा फजूल है। क्यों? नबी है, ये खाएगा पिएगा, तुम्हें पता चलेगा कि खाना पीना कैसे है। ये पैगंबर है, बाजार आता जाता है, चीज खरीदेगा, तुम्हें पता चलेगा खरीदो फरोख्त कैसे होनी चाहिए। इसके पास खजाने नहीं है, ये फरिश्ता नहीं है। क्यों? अगर फरिश्ता होता, खाने पीने की जरूरत ना होती, तो ये तुम्हारे दुख दर्द को समझ ना सकता। तुम्हारा दुख दर्द वो समझेगा जिसके पास तुम जैसा जिस्म हो, जो तुम्हारी ही तरह हो, इंसान हो। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को इंसानियों में से बनाया ताकि वो इंसानियत की रहनुमाई कर सके, इंसानियत की रहनुमाई कर सके। बाकी जो लोग ये मिसालें पेश करते हैं कि नबी फरिश्ता हो, नबी ये हो, तो बहरहाल उनको सोचना चाहिए कि उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। तो ये
सूरतुल फुरकान का बिल्कुल इब्तिदाई हिस्सा था, जिसमें बुनियादी तौर पर यह बात की गई है कि कुरान खुदा का कलाम है, बाकी नबी जो कुछ आपको दिखाएगा, चूंकि नबी इंसान है। अब देखिए ना, अगर किसी बंदे का बच्चा फौत हो जाए बचपन में, उस पर क्या गुजरेगी। अगर फरिश्ता होता नबी, तो उसको तो पता ही ना होता कि दिल कितना दुख होता है, लेकिन अल्लाह ने अपने नबी को इंसानों में बनाया, इंसान को नबी बनाया। क्यों? आपका बेटा हजरत इब्राहिम फौत हुआ, आपकी आंखों से आंसू जारी थे। लोगों ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह आप भी रोते हैं? आपने फरमाया, हां, रोता क्यों हूं कि मेरा जिगर का टुकड़ा गया है, लेकिन मैं जुबान से वावेला नहीं करता। आंखें मेरी आंसू बहा रही हैं कि मेरा बेटा चला गया, लेकिन हम दिल में वही कुछ कहेंगे, जुबान पर वही कुछ लाएंगे जो अल्लाह चाहते हैं। अब ये बहुत बड़ा सदमा और दुख है ना, ये नबी ने बर्दाश्त किया है। अब नबी कह दे कि तुम लोग इसको बर्दाश्त करो, अल्लाह ताला इस बच्चे के बदले में तुम्हें जन्नत अता फरमाएगा। अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है ये बात फरमा रहे हैं, तो ये बात फरमाते क्यों है? इसलिए कि उस दुख दर्द को हुजूर ने सहा है। तो नबी इंसान होता है, उसने हमारी रहनुमाई करनी है। हुजूर चलते कैसे, इंसान कैसे चलता है, आपने बता दिया। सोना कैसे है, जागना कैसे, हमसायों के हुकूक, रिश्तेदारों के हुकूक, बीवी के हुकूक, वालिदैन के हुकूक, ये तमाम के तमाम हुकूक बताए। तो खुलासा ये कलाम निकला कि सूरतुल फुरकान के बिल्कुल इब्तिदा में, जो कि पारा नंबर 18 का एंड है, ये बताया है कि नबी इंसान हो तब उम्मत की सही रहनुमाई कर सकता है। हुजूर की जिंदगी को हम पढ़ें तो हमें पता चलता है कि जिंदगी कैसे गुजारी जाती है। बस आखिर में एक बात अर्ज करके हम अपनी बात खत्म करेंगे। उस्ताद मोहतरम हजरत मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना मोहम्मद इलियास घुम्मन साहब दामत बरकातुम ने एक किताब लिखी है ज़ुब्दतुश शमाइल के नाम से। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी जिंदगी, आपकी निशिस्त व बर्खास्त, आपका अंदाज़े गुफ्तगू, आपका रहन सहन, आपका तर्ज मुखातबत, आपका सोना, आपका जागना, आपका बातें करना, आपकी जिंदगी गुजारने के तरीके, आपका हंसना, आप पर मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए तो उसको हैंडल करना, ये सारी की सारी चीजें उसमें जिक्र की गई हैं, ये बताने के लिए कि हुजूर की रहनुमाई कैसे है। तो चूंकि आयत इस मौजू से मुतालिक आई थी, तो मैंने उस किताब का हवाला आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया। इस किताब को पढ़िए और इससे सबक हासिल कीजिए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।